आज मेरे साथ है कश्मीर क्राउन के एडिटर इन चीफ शाहिद इमरान, जिन पे इल्जाम लगे। उसके बाद शाहिद इमरान को पुलिस ने हिरासत में लिया और कई दिन वो पुलिस की हिरासत में रहे। उसके बाद जुडिशियल कस्टडी में रहने के बाद शाहिद इमरान बिलाखिर कामयाब हुए और वो आज रिहा हो गए। मेरे साथ वो बातचीत करने के लिए उनसे जानते हैं कि क्या इल्जाम लगे थे शाहिद इमरान पे और क्यों उन्हें हिरासत में लिया गया। शाहिद भाई, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आपको पुलिस कस्टडी में लिया गया, आप पे इल्जाम बहुत सारे लगाए गए और बिलाखिर आज आप वापस आए, तो क्या कहना चाहिए, क्या इल्जाम थे कश्मीर क्राउन पे, क्यों आपको पुलिस की हिरासत में लिया गया? उसके बाद कई दिनों तक आप कस्टडी में रहे, चाहे वो पुलिस कस्टडी हो या चाहे वो जुडिशियल कस्टडी हो। उसके बाद आप रिहा होते हो, तो क्या आप बोलना चाहोगे, क्या कश्मीर क्राउन पे इल्जाम लगे और क्यों आपको पुलिस की हिरासत में लिया गया था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसूद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया मुझे। आज ये जो गुज़िश्ता एक माह से जायद का अरसा गुजर गया और सबसे बड़ी बात है कि इस दौरान मैंने अपने लोगों को मिस किया, मैंने अपने व्यूअर्स को मिस किया, खासकर उस जनरेशन को मिस किया जिस जनरेशन के लिए मैंने नारा दिया है बदलाव का, जिस जनरेशन के लिए मैंने वादा किया है। बहरहाल, आपने जो सवाल पूछा कि आप जो ये जंग लड़के आए हैं, बहरहाल मैं इसे जंग नहीं कहूंगा, मैं इसे ये कहूंगा कि एक शेर मुझे याद आ गया। कशिर पट वनो मसूद साहब तंदन विवर्तन अगर ये याद बन युद्ध सखनवर युद्ध कोमस एक बकार नत अथन मज बंगरी लगित रोज जा पानस अंदर। तो बूझ मसूद साहब कि ये अक्सर कहावत वन कि यम पोज वया सुनियाक जेल, अक्सर कशिर पट वन कि यम पोज वन सुनियाक जेल। प्रण कथा कि अगर से पोज वन सुनियोक जेल। बहरहाल बह बना ये जनरल नैरेटिव की, मैं इसको जनरल नैरेटिव नहीं बनाऊंगा कि जो भी सच कहेगा उसकी जगह जेल में है या उसको जेल पहुंचाया जाएगा। बहरहाल मैं इतना कह सकता हूं कि दो ही रखो से पुलिस ने इस हवाले से इन्वेस्टिगेट किया है। उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो वो अदालत के सामने रखी है और अदालत ने भी इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर जज साहिबान, आई रियली ट्रस्ट एंड आई हैव फुल फेथ इन द जुडिशरी कि खासकर हमारे जो जजेस हैं या हमारे जो मुंसिफ हैं वो किसी के सामने बिकने या झुकने वाले नहीं हैं। वो चाहे की बात किसी का के खिलाफ अगर आप ट्रायल चलाते हैं तो जुडिशरी पे उसका कोई असर ना होना चाहिए और ना हुआ मेरे मामले में भी। अलबत्ता एक चीज है कि बदकिस्मती के साथ ये कहना पड़ता है कि हाई प्रोफाइल जो केसेस खासकर जब भी हम बात करते हैं उनके खिलाफ अगर कोई कंप्लेंट होती है, देखिए इल्जामात, जवाबी इल्जामात का सिलसिला रोज अव्वल से ही शुरू हुआ है। ये अगर हम आदम और इव की बात करें तब से शुरू हुआ है इल्जाम लगाना इंसान पे। बाद में उन इल्जामात को, एलिगेशंस को कोर्ट का काम होता है या मुंसिफ का काम होता है प्रूव करना कि ये एलिगेशन सही है या नहीं। इस दौरान मैंने कुरान पाक में सूरह यूसुफ के हवाले से मैंने पढ़ा, तो वहां पे भी मैंने देखा कि ये रीत रही है दुनिया की इल्जामात। मैं अपने रब के सामने ये भी कभी कभार सोचता था कि अल्लाह, मैंने लोगों के सामने हमेशा ये बात कही है कि अगर मैं अपनी जात पे या अगर मैंने 100 रुपए, बड़ी बात है मसूद भाई, मैंने आपके इंटरव्यू में भी पहले कहा था 100 रुपए कश्मीर क्राउन ट्रस्ट, और कश्मीर क्राउन मीडिया इज डिफरेंट, कश्मीर क्राउन ट्रस्ट इज डिफरेंट। अगर कश्मीर क्राउन ट्रस्ट के जरिए, मैं आज भी आपके प्रोग्राम में ये दोहराता हूं, 100 रुपए का खुर्द बुर्द या गबन 100 रुपए, तो सबसे पहले अल्लाह की लानत हो। उसके बाद मैं ये कहता हूं ओपनली अपनी जुडिशरी के सामने मैं इकबाल जुर्म करूंगा कि मेरे लिए जो सजा आप मुकर्रर कहेंगे उसका दोगुना आप दीजिए, मैं तैयार। देखिए मसूद साहब, अब इस दौरान, इस 40 दिन के सफर के दौरान मसूद साहब, मेरा कलेजा कट गया और मेरा कलेजा फट गया इस लिहाज से कि जब जो भी लोग मुझसे मिलने आते थे वो एक गरीब को टारगेट बनाते थे, वो एक गरीब के हवाले से बात छेड़ते थे कि आप क्यों मदद करते हैं इनकी। मसूद साहब, मतलब
वो मेरे लिए एक बड़ा चैलेंजिंग रहा। बहुत मतलब मैं उस ट्रॉमा से अभी भी बाहर निकल के नहीं आ रहा हूं कि मेजॉरिटी, अगर मेरे पास फॉर एग्जाम्पल 100 लोग आ गए तो 99% लोग जो हैं मेरे दोस्त, मेरे करीबी, मेरे बाकी जो भी प्रोफेशनल कलीग्स हैं, हर एक मुझे कहता है कि गरीबों की मदद करना छोड़ दो। तो ये ट्रॉमा जो है मेरे जहन में कंटिन्यूअसली, मसूद साहब, कंटिन्यूअसली मेरे जहन में एक तूफान की तरह दौड़ रहा है कि क्या मैं सही कर रहा हूं, क्या मैं गलत कर रहा हूं। मुझे बड़ा बुरा लग रहा है और इस सवाल का जवाब मैं तब से लेकर, पहले दिन से लेकर आज तक मुझे इस सवाल का जवाब नहीं मिला, क्योंकि हर एक ने मुझे यही कहा कि अगर इसे गरीबन ऐसी मदद करमुत सगनी ये केंतन, अगर आपने ये काम नहीं किया होता, अगर आप सीधे जर्नलिज्म करते तो आप पे ऐसे इल्जामात नहीं आते। इवन कभी कभार मसूद साहब अपने घर वाले भी। लेकिन बड़ा डिस्टर्बिंग रहा मेरे लिए ये, और इस वक्त भी मैं डिस्टर्बिंग हूं कि क्या मैंने सही काम, लेकिन मैं अल्लाह पे भरोसा करके ये कहता हूं कि जिन 1035 खानदानों की मदद हमने की है, जिन बेटियों की शादी हमने की है, जिन यतीमों के घर हमने बनाए हैं, तो मैं ये सोचता हूं कि शायद हमने सही काम किया है। लेकिन अब इसको कुछ लोग, मैं नहीं कहूंगा कि हर एक इंसान, मैं बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूं, बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूं अपने लोगों का और अपने नौजवानों का खासकर, जिन्होंने एक पहाड़ की तरह, एक चट्टान की तरह हमारा साथ दिया। इस दौरान भी वो लड़ रहे थे, वो इतना सब्र, इतना यकीन उनको था कि कम से कम शाहिद इमरान गलत नहीं हो सकता है। और किसी जर्नलिस्ट ने यह कहा था कि 1500 करोड़ का मालिक, 1500 करोड़, मतलब मैं कभी कभार ये रात को सोच रहा था कि जिस इंसान को इस वक्त जमानत के लिए पैसे इकट्ठे करने पड़ते हैं, जिस जर्नलिस्ट को जमानत के लिए पैसे इकट्ठे करने पड़ते हैं, और उसके लिए आप 1500 करोड़। देखिए मसूद साहब, अब आप अपने दिल का हाल किसी को नहीं बता सकते हैं, आप अपनी आप बीती किसी को नहीं बता सकते हैं, क्योंकि हम लोगों के सुनने वाले हैं, लोगों के मसाइल उजागर करने वाले हैं, लोगों के मजालिम के हवाले से बात करने वाले हैं। और दूसरी बात यह है मसूद साहब, किसी ने कहा है कि अगर आप झूठ को इतना फैला दो, झूठ को इतना फैला दो कि लोगों को लगे कि वो सच है, लेकिन मैं इसके साथ नहीं हूं। हमेशा if you spread lie 1000 times it although appears to be truth but I totally deny it। जीत हमेशा सच्चाई, अच्छाई की होती है। मैंने ये बार बार दोहराया है। फिर अल्लाह का कलाम जो है वो 100% सही है। बातिल को हमेशा मिटना है, झूठ को हमेशा मिटना है, हमेशा जीत अच्छाई और सच्चाई की ही होगी। कहां से शुरुआत हुई, क्या इल्जाम लगे आप पे, और क्यों कश्मीर ग्राउंड को इस तरह डिफेम किया जा रहा है? देखिए, जो भी लोग थे इसमें मसूद साहब, मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि उनको हिदायत दे, उनको अल्लाह ये हिदायत दे कि आप किसी यतीम खाने में कम से कम एक ईंट लगाने की कोशिश करें। एक्चुअली ये मसला जो है मसूद साहब, ये शुरू हुआ है, एक लड़की ने कंप्लेंट की है कि मैंने इनको, एज पर हर कंप्लेंट, हमारी बहन है वो, मैं उसके खिलाफ बिल्कुल भी नहीं हूं, क्योंकि उनकी कोई खता नहीं है, उनकी वजह नहीं बनती है कि मैं उनके खिलाफ बोलूं। एक हमारी बहन ने ये कंप्लेंट की थी कि मैंने कश्मीर क्राउन को अप्रोच किया था, क्योंकि उनके भाई जो हैं, उन्होंने अपने भाई को खुद ड्रग्स में पकड़वाया था। तो मसूद साहब, एज एडिटर, वो लड़की के बयान के मुताबिक, मैं उनकी कंप्लेंट आपको बता देता हूं, उनकी कंप्लेंट के मुताबिक वो जब हमारे पास आई तो उन्होंने ये कहा कि एक माह से मैं कश्मीर क्राउन के एडिटर इन चीफ को कॉल कर रही हूं, लेकिन वो फोन नहीं उठा रहे हैं। तो फिर वो लगभग आधा घंटा हमारे ऑफिस के वेटिंग रूम में वेट कर रही है। हमारी जो पियोन है वो हमारे पास आ गई, तो उन्होंने कहा कि सर कोई वेट कर रहा है यहाँ पे, आप उनसे मिले। मैंने बोला मेरे पास टाइम नहीं है। फिर बिल आखिर वो हमसे मिले, और अपनी कंप्लेंट में वो लड़की ये लिख रही है कि मैंने इनको कहा था कि मेरी हेल्प करो, हेल्प इन अ वे कि मुझे वो समझ नहीं आ गया कि कंप्लेंट में वो हेल्प किसे कहती थी। हेल्प में वो ये भी कहती है कि मैंने शायद इनको बोला था 3 मिनट का वीडियो बनाने के लिए, लेकिन उन्हें 12 मिनट का वीडियो बनाया, एज पर जो उन्हें पुलिस कंप्लेंट की है। तो वीडियो बना के फिर वो कहती है कि, और वीडियो हमने मसूद साहब ये बनाया कि
ہم نے اس بہن کو کہا کہ بریو سسٹر آف کشمیر، وہ ویڈیو کا ہیڈ لائن تھا، بریو سسٹر آف کشمیر. اور اتنی تعریفیں اس لڑکی کی اس ویڈیو کے دوران، میں نے خود اینکر کیا تھا وہ نیوز، اتنی تعریفیں ہم نے کی تھی. ہم نے کہا تھا کہ اس جیسی بہن اس کشمیر میں ہو ہی نہیں سکتی جو اپنے خاندان کو ڈرگز کی لعنت سے بچاتی ہے، جس نے اپنے بھائی کو سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا. بڑی تعریفیں اس ویڈیو میں تھی. اب جو ایکسٹورشن اور بلیک میلنگ، مسعود صاحب، پہلے ایکسٹورشن اور بلیک میلنگ وہاں پہ ہوتا ہے جہاں پہ آپ کسی کو ایکسپوز کرتے ہو. بلیک میلنگ آپ اس پرسن کی کرتے ہیں جس کی گندی یا جس کی کوئی فراڈ ویڈیو آپ کے پاس ہو. اگر آپ نے اس سسٹر کو، اس بہن کو میں نے ہیرو بنایا پورے کشمیر کے سامنے، تو کیا وہاں پہ بلیک میلنگ ہو سکتی ہے ہیرو بنا کے آپ؟ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم نے اس بہن کا نام نہیں بتایا تھا. مسعود صاحب آپ بھی وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. ہم نے اس بہن کا نام نہیں بتایا تھا، ایڈریس نہیں بتایا تھا، بائی کا نام نہیں بتایا تھا، ایریا کا نام نہیں بتایا تھا، ریجن کا نام نہیں بتایا تھا. ہم نے انونیمس کہا تھا. ایسی ہی بہن ایک جنرل میسج پبلک کو دی تھی. تو اسی ویڈیو کو لے کے مجھے نہیں پتا اس بہن کے حوالے سے پھر کیا ڈیولپمنٹس ہوئی کیا نہیں ہوئی مسعود صاحب، چونکہ دس از سب جوڈس میٹر. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ، بٹ میں آپ کو یہ ڈیٹیل کہنا چاہوں کہ ان کی کمپلینٹ کیا ہے. آپ نے چونکہ سوال پوچھا مجھ سے، کمپلینٹ یہ ہے کہ 3 منٹ کا ویڈیو میں نے کہا تھا، ان نے 12 منٹ کا بنایا، سم تھنگ لائک دیٹ شی سیز ان دا کمپلینٹ. اور اس کے بعد ویڈیو کو میں نے ان کو کہا کہ میری فیملی میں پرابلم ہو گئی، اور مجھے نہیں پتا کہ پرابلم کیوں ہو گئی اس بہن کو، کیونکہ اس میں اس کا نام نہیں تھا، کچھ نہیں تھا. پھر ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کے لیے دے آسک می فار دا منی. اچھا ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کے لیے، اگر مسعود صاحب اس وقت میرا اچھا ویڈیو کر رہے ہیں، میں آپ کو دوسرے دن کہوں کہ میرا اچھا ویڈیو ڈیلیٹ کرو. آپ اچھا ویڈیو اگر ڈیلیٹ کیا جائے تو اس میں مجھے نہیں پتا لوپ ہولز کہاں پہ ہیں. مطلب میں آپ کے سامنے اچھی بات کر رہا ہوں، میں آپ کی تعریفیں کر رہے ہیں آپ ایز اینکر، یہ میرے لیے حوصلہ افزائی ہے. میں آپ کو دوسرے دن کہوں گا کہ یہ ویڈیو آپ ڈیلیٹ کریں، اور پھر آپ مجھے کہیں کہ یہ اچھا ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کے لیے آپ پیسے دیجئے. تو چونکہ دس از سب جوڈس میٹر مسعود صاحب، اب چونکہ کچھ ایسی بھی باتیں ہیں جو میں شیئر نہیں کرنا چاہوں گا، جو مجھے کرنی بھی نہیں چاہیے، لیکن ایٹ لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ آئی ہیو فل ٹرسٹ اینڈ فیتھ ان دی جوڈیشل سسٹم. جو کشمیر کراؤن پہ الزام لگا کہ کشمیر کراؤن انلیگل فنڈنگ ریز کرتا ہے، اس کے بعد جن کے لیے فنڈنگ وہ لوگ جمع کرتے ہیں، جن کے لیے پیسے جمع کرتے ہیں انہیں پہنچتے نہیں، اور کشمیر کراؤن جو ہے اپنے مفاد کے لیے ساری فنڈنگ کرتا ہے. کیا یہ صحیح ہے؟ مسعود نہ ایسی کوئی کمپلین نہیں ہے، ایسی کوئی کمپلین نہیں ہے. بٹ ہم نے یہیں سے جج صاحب کے سامنے تمام کشمیر کراؤن کا جو ریکارڈ ہے باضابطہ طور پر ہم نے ان کو یہیں سے فراہم کیا. سارا جو ریکارڈ مسعود صاحب ہمارے پاس ہے، ہم نے بارہمولہ موبائل میجسٹریٹ جو ہیں ان کے سامنے ہم نے کہا سر آپ دیکھیں، آپ یہ سارا چیک کریں، کیونکہ ہم نے کیش ایک پیسہ بھی نہیں دیا ہے کسی کو. ہم نے ان کو بولا کہ آپ چیک کریں. ہم نے آج تک 14 یتیم خانے بنائے ہیں، ہم نے 30 بہنوں کی شادی کی ہے، ہم نے لگ بھگ 500 پیشنٹس کی مدد کی ہے، اور سارا اکاؤنٹ ہے. اس میں مسعود صاحب میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، اس میں 10,000 تو دور کی بات ہے مسعود صاحب، 10,000 تو دور کی بات ہے. میں آپ کو کہوں گا کہ 100 روپے کی گنجائش بھی نہیں ہے اس میں کہ آپ اللہ بچائے گپلا کریں. مسعود صاحب آن ریکارڈ 10,000 تو دور کی بات ہے، 100 روپے گپلا کرنے کی گنجائش نہیں ہے. اتنے کشمیر کراؤن کے آڈٹ سٹرونگ ہے، اتنے کشمیر کراؤن کے اکاؤنٹ سٹرونگ ہے، اتنے کشمیر کراؤن کے ڈاکیومنٹ سٹرونگ ہے. شاہد بھائی، گاندربل کی فیملی کی جو ہم نے سنا کہ گاندربل کی فیملی کے لیے آپ نے فنڈنگ ریز کی، اس کے بعد کو اپنے مکان بنا کے نہیں دیا، اور وہ فنڈنگ جو ہے اپنے پرسنل اکاؤنٹ میں منگائی، اور اسی پہ سارا سلسلہ جو شروع کر دیا گیا. کیا یہ صحیح ہے؟ یہی تو مسکنسپشن ہے نا مسعود صاحب. کیا ہم اندھیر نگری میں رہ رہے ہیں مسعود صاحب؟ ڈو وی لیو ان دیٹ اینشنٹ اسٹون ایج؟ مجھے ہنسی آتی ہے کبھی کبھار کہ لوگ کیسے باتیں کر رہے ہیں. کیا ہمارے پاس ایک سسٹم ہے، ہمارے پاس ایک ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ ہے، ہمارے پاس پروفیشنل پولیس ہے. ڈی سی گاندربل نے اس ٹائم انکوائری کی مسعود صاحب، 75 لاکھ روپیز ایز پر ڈی سی گاندربل جو ہیں کشمیر کراؤن ٹرسٹ کے اکاؤنٹ، پبلک ٹرسٹ ہے وہ مسعود صاحب، پبلک ٹرسٹ کے اکاؤنٹ میں آ گئے تھے. اور ڈی سی گاندربل نے یہ آرڈر کیا کہ آپ 50 لاکھ روپے ان بچیوں کے اکاؤنٹ میں کر دیجئے، باقی جو اماؤنٹ ہے آپ کے ٹرسٹ میں بچا ہوا 25 لاکھ وہ آپ جنرل پبلک پہ یوٹیلائز کر دیجئے، اس کا ڈیٹیل حساب رکھ دیجئے. یہ ڈی سی کے آرڈرز ہیں. ہم نے
50 नहीं, हमने 52,20,000 उन बेटियों के अकाउंट में जमा किया और उनके खुद के अकाउंट में करीबन 30 लाख रुपए आ गए थे और 5 लाख रुपीस उन बेटियों के पास कैश आ गया था। कुल मिलाकर उनके पास शायद 90 लाख रुपीस कश्मीर क्राउन के जरिए आ गया। किन के पास? बेटियों के पास। बेटियों के पास 90 लाख ऑलमोस्ट उनके अकाउंट में अभी रिपोर्टेडली शायद 80 लाख की 75 लाख उनके अकाउंट में, रेहाना के नाम पे अकाउंट है, कोई भी आम इंसान चेक कर सकता है, उनके अकाउंट में इस वक्त मौजूद है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि डीसी साहब ने उस वक्त एक ऑर्डर निकाला। डीसी साहब ने यह कहा कि ये माइनर लड़कियां हैं, इनका गार्डियन जो है वो किसी केस में कमर्शियल क्वांटिटी में उनके ड्रग्स पकड़े गए हैं जम्मू में, वो बंद है वहां पे, उनका छूटने का कोई चांस नहीं है। लेकिन उनके गार्डियन अकाउंट में वो फादर हैं, तो अब वो पैसे उनके अकाउंट से नहीं निकलते हैं। लेकिन अब उसमें प्रोसेस है कि गार्डियन चेंज करना है, प्रोसेस बस इतना है। मुझे नहीं समझ आ रहा है कि ये लोग जो हैं, इन्होंने कुछ लोग जो है मुफ्ती मैंक साहब को भी परेशान कर दिया। मतलब एक दुनिया के लिहाज से हमारे आलिम दीन हैं, उन्होंने आज स्टेटमेंट दिया कि ये जो कुछ लोग हैं कश्मीर में जो फेसबुक पे फसाद कायम करना चाहते हैं, उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी कि ऐसे लोगों के सामने मुझे कभी और जाने की जहमत ना करे अल्लाह, मतलब मुझे ना ले इन लोगों के पास। ये एक कुछ हैंडफुल ऑफ पीपल, मैं नहीं कहूंगा 99% हमारे लोग बहुत अच्छे हैं जो सपोर्ट करते हैं नेकी का। एटलीस्ट समझने की सलाहियत इनमें होनी चाहिए। जिस इंसान ने इतना ज्यादा काम किया है, मैं एक किरदार बहसियत एक किरदार, तो क्या वो इंसान गलत करेगा लोगों के साथ? जिस इंसान को अल्लाह ने इतनी इज्जत दी हो, क्या वो इंसान मामूली 1 लाख 2 लाख या 10 लाख, ये कहते हैं करोड़ों में यहाँ पे तो इतना सिस्टम हमारे पास मसूद साहब है आजकल, खासकर कश्मीर के हवाले से। अगर किसी के अकाउंट में 10 लाख रुपए आते हैं, वहां पे भी एजेंसीज का बाज़ाब्ता तौर पर पहरा होता है कि ये पैसा आ गया कहां से। जिन लोगों ने आपके खिलाफ साजिशें की और जिन लोगों ने आपके खिलाफ खबरें चलाई और बिलाखिर आज आप कामयाब हुए, आज आप वापस आए, और जिन लोगों ने आपको डिफेम किया, क्या कहना चाहोगे उन लोगों को? क्या मैसेज देना चाहोगे आप? सबसे पहले मैंने बहुत मिस किया अपने व्यूअर्स को, मसूद साहब। आई रियली मिस माय व्यूअर्स एंड आई प्रॉमिस देम दैट आई एम कमिंग बैक विद more power, more strength. I am not going to bow down. Let me promise my viewers that जो मेरा जर्नलिज्म है, जर्नलिज्म फॉर चेंज, मैंने उनको बार बार कहा है, लेकिन एक चीज है, मैंने जो मिशन की शुरुआत की है उसमें बदला नहीं है। अगर किसी ने हमारे खिलाफ झूठ फैलाया, अगर किसी ने हमारे खिलाफ मेरी पर्सनल प्रॉपर्टी जो मेरे इंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है उसको दिखाया, हालांकि हमारे पैडी फील्ड्स जो हैं मसूद साहब, जो उनको भी दिखाया गया। मेरे चाचा जान कल आ गए थे, वो बोल रहे थे कि मेरी भी जमीन उन्होंने दिखाई है, आप एक फोटो क्यों उनको दे रहे हैं? एंसेस्ट्रल लैंड थी हमारी, वो भी दिखाई उन्होंने कि ये जमीन बिलोंग्स टू ये। तो अगर हम इतना चीप जर्नलिज्म, और मसूद साहब मेरे घर के अंदर आ गया कोई, उसने हमारी स्कूटी एक है उसका भी फोटो लिया है कि ये स्कूटी है इनके पास। तो मेरे ख्याल में तो ये नहीं होना चाहिए, अल्लाह बचाए। दिस सेंड्स ए रॉन्ग सिग्नल। मसूद साहब, अब ये कहेंगे आप हर्ट नहीं हुए हैं या आपके जज्बात या आपका हौसला पस्त नहीं हुआ है। इंसान यकीनन डिस्टर्ब हो जाता है इंसान, लेकिन जिस इंसान का मिशन बहुत बड़ा हो, जिस इंसान का मिशन ये हो कि उसकी वजह से कौम को एक नजरिया मिले, कौम को एक इदारा मिले, कौम को वो कुछ देने की बात कर रहा हो, वो इंसान मामूली ये न्यूज़पेपर्स और मामूली ये जो पोर्टल्स जिनकी शुरुआत जम्मू से हमारे एक दोस्त ने की है, मैंने उनका भी सुना कि उन्होंने कहा कि किसी लोग कश्मीर में कहते हैं शाहिद इमरान के खिलाफ फेक है, जर्नलिस्ट से ग्रेनेड्स पकड़े गए, वो कहते हैं फेक हैं, किसी जर्नलिस्ट से ग्रेनेड इससे पहले पकड़े गए। तो उनसे मैं यही दरख्वास्त करना चाहूंगा कि आप कितना भी प्रोपेगेंडा जम्मू से एक मखसूस चैनल से चलाएं कश्मीर क्राउन को हराने के लिए, हम हारने वाले नहीं हैं। जब तक हमारी टीम में सांस है, सीने में सांस है, इंशाल्लाह
ہم حق کا ساتھ دیں گے. جھوٹ کو آپ کتنا بھی پھیلائیں, جھوٹ جھوٹ ہی ہوتا ہے, جھوٹ کبھی سچ نہیں ہوتا. یہ کسی نے غلط کہا ہے کہ جھوٹ کو اگر بہت زیادہ پھیلایا جائے تو وہ لوگوں کو لگتا ہے سچ ہے. جھوٹ جھوٹ ہی ہوتا ہے, اور سچ انشاءاللہ آپ کا کام, آپ کا عمل اس سے پتہ چلتا ہے. دیکھو, باتیں کرنے سے, میں آپ کے سامنے مسعود صاحب 100 بار نیوز ہیڈ لائنز میں کہہ دوں کہ مسعود صاحب غلط ہیں, مسعود صاحب نے یہ کیا, مسعود صاحب نے وہ کیا, لیکن ہمیشہ مسعود صاحب کا کام دیکھنا چاہیے. مور دین یور ورڈز یور ورک شوڈ اسپیک. آپ کا کام بولنا چاہیے, آپ نے جو کیا ہے قوم کے لیے. ہمیں دکھانے کے لیے کشمیر کا بچہ بچہ ہے, ہر گھر ہے, تو ان کے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس یہی ہے کہ آج روندر رینا جی نے وزٹ کیا, آج محبوبہ مفتی, عمر عبداللہ, ان کا کہنا تھا, ان کا کہنا تھا. ان کے پاس تو یہی ہے. ہمارے پاس دکھانے کے لیے کشمیر کا ہر یتیم بچہ ہے. ہمارے پاس دکھانے کے لیے کشمیر کی ہر وہ گلی ہے جس سے ہمارے رپورٹرز نے رپورٹنگ کی. ہمارے پاس کشمیر میں دکھانے کے لیے ہر وہ ماں ہے جس ماں کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. مسعود صاحب ہم چاہیں تو سیلاب لا سکتے ہیں سڑکوں پہ, لیکن ہم نے بار بار, ہمارے پاس ملنے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں لوگ آ گئے, لیکن میں نے ان کو اوپنلی کہا کہ آپ اگر یہ پروٹیسٹ کریں گے پریس کالونیز میں, یا ہزاروں کی تعداد میں لوگ نکلیں گے سڑکوں پہ, تو یہ کل کو یہ الزام لگائیں گے کہ شاید ان کو الیکشنز لڑنے ہیں, شاید ان کو چیف منسٹر بننا ہے, شاہد عمران کو, تو شاید یہ اسی لیے یہ پالیٹکس چلا رہے ہیں. اسی لیے ہم نے لوگوں کو کہا کہ جو بھی ہم نے کیا ہے اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے, ورنہ ہمارے پاس لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں, لاکھوں کی تعداد میں نوجوان ہیں جو والنٹیئرلی کشمیر کراؤن کے ساتھ جڑے ہیں, جو خون کا عطیہ کرتے ہیں ماہ رمضان کے دوران, جو قبرستانوں کی صفائی کرتے ہیں, جو کشمیر کی ہر گلی پہ نیکی کی دعوت دیتے ہیں لوگوں کو, جو ڈرگز کے خلاف بولتے ہیں, جو ہمیشہ ہر برائی, ہر گناہ کے خلاف رہتے ہیں کشمیر کی ہر نکڑ پہ, ہر گلی پہ. آپ نے جس طرح کہا کہ آپ کی ٹیم آپ کے ساتھ تھی اور کشمیر کراؤن ہمیشہ کام کرتا ہے فیلڈ میں, لیکن جب آپ کو پولیس نے حراست میں لیا اس کے کچھ دنوں بعد ہی آپ کی ٹیم نے ریزائن کیا, اور کیا وجوہات رہی کہ آپ کی ٹیم نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا؟ کیوں انہیں ریزائن کیا؟ کیا انہیں ڈر تھے کشمیر کراؤن کوئی غلط چیز کشمیر کراؤن نے کی ہے, یا پھر ان پہ کوئی پریشر تھا؟ مسعود صاحب دیکھیے, خدا کے لیے آپ بھی ایک اچھے جرنلسٹ ہیں, ایک ایماندار جرنلسٹ ہیں. یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب کوئی آپ کو ٹارگٹ کرے, آپ کسی ادارے کو چلا رہے ہیں, تو آپ کو ڈائریکٹ ٹارگٹ کیا جائے, ایک باضابطہ طور پر سوچی سمجھی سازش کے تحت آپ کو ٹارگٹ کیا جائے, اور آپ کے جو سیکشنز ہیں وہ واٹس ایپ کے تھرو آ جائیں کہ یہ سیکشنز آپ لگا لیں, تو مجھے بتائیں خدا کے لیے, آپ کی جو ٹیم ہوتی ہے یقیناً ان پہ ایک پریشر ہوتا ہے, وہ بکھر جاتے ہیں. وہ جو کسی نے ریزائن کیا ہے, میرے وہ چھوٹے بھائی ہیں, ہمارے رپورٹرز ہیں, اور میں آپ کو یقیناً کہتا ہوں کہ وہ شاید انہوں نے جو ریزائن کیا ہے کسی دباؤ کے تحت کیا ہے, یا ان پہ کسی کا دباؤ تھا, ان کو پریشرائز کیا گیا. وہ آنے والے وقت میں آپ خود دیکھیں گے کہ جس نے بھی ریزائن کیا ہے وہ اپنی کہانی خود بتائے گا کہ اس نے کیوں ریزائن کیا, اور یہ جو سازش تھی کشمیر کراؤن کے خلاف جس کسی نے بھی کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. ہمیں ان کے خلاف کوئی بھی گلا نہیں ہے, کوئی بھی شکوہ نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایک امتحان تھا. شاید جب اللہ کسی انسان کو ایک نیکسٹ لیول پہ لے جانا چاہتا ہو تو اللہ ان کو ہمیشہ طائف کی گلیوں کا نظارہ بھی دکھائے گا. اللہ ہمیشہ ان کو وہ جو ابراہیم والی آگ ہے اس سے بھی ان کو گزرنا پڑے گا. یقیناً ان کو مریم کے الزامات سے بھی گزرنا پڑے گا, ان کو یوسف کی تہمت سے بھی گزرنا پڑے گا. اور مجھے یقیناً یہ میرے دل میں ایک یقین ہے, میں صبر کر رہا ہوں کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی انسان کو کسی اس مقام پہ لے جانا چاہتا ہو, ہمیشہ ان کی راہ میں ایسی رکاوٹیں آئیں گی کہ ان کو یہ آزمایا جائے گا کیا یہ انسان اس قابل ہے, کہ یہ کوئی بدلے باز تو نہیں ہے. کل کو معمولی جس انسان نے اس کے خلاف معمولی بات کی ہو, سازش کی ہو, کہیں یہ پرسنل اپنے بدلے کے لیے اس انسان کو نقصان تو نہیں پہنچائے گا, کیونکہ لیڈر ہمیشہ ایک اکیلا ہوتا ہے. لیڈر جھنڈ میں بھی اکیلا ہوتا ہے, جب اکیلا ہوتا ہے تب بھی وہ تنہائی میں ہوتا ہے. تو میں آپ کو اوپنلی بتاؤں گا مسعود صاحب, ایک بڑا انسان, ایک بہادر انسان بدلے باز نہیں ہو سکتا ہے.
بزدل ہمیشہ ظالم ہوتا ہے. بزدل کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ وہ ظالم ہوتا ہے, وہ کسی پہ بھی ظلم کرتا ہے, اتنا ظلم کرتا ہے کہ 40 دن کیا وہ 40 سال کسی انسان کے خلاف یہ اس کے دل میں کوئی آر نہیں آئے گا کہ وہ اس کو جیل میں جرم بے گناہی کی سزا میں ڈال سکتا ہے. لیکن بہادر انسان رحم دل ہوتا ہے, اس کے دل میں کبھی یہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ کسی کے خلاف سازش کرے, وہ کسی کو کسی جرم بے گناہی میں پھنسائے, وہ کسی کو جرم بے گناہی کی سزا دے. باقی جن لوگوں نے ہمارے ہاں ریزائن دیا ہے, ان لوگوں نے ہمارے ساتھ ملاقات کی ہے, میرے پاس آ گئے ہیں, اور انہوں نے جو مجھے کہا ہے میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ وہ ابھی بہت ساری ایسی باتیں ہیں. مسعود صاحب انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں کشمیر کراؤن کو اسی اونچائی پر دیکھیں گے جس اونچائی پر انشاءاللہ ہم نے اپنی قوم کے ساتھ وعدہ کیا ہے اور مشن کے حوالے سے وعدہ کیا ہے. کشمیر کراؤن کشمیر کا بہت بڑا میڈیا پلیٹ فارم ہے, اور کشمیر کے لوگ, مجھے لگتا ہے سارے لوگ کشمیر کراؤن کو فالو کرتے ہیں. آپ کی ایبسینس میں, کشمیر کراؤن کی ایبسینس میں, یعنی کہ جب آپ کشمیر کراؤن میں تھے اس کے بعد جب آپ کو پولیس نے حراست میں لیا, بہت سارے لوگوں نے بہت ساری کہانیاں بتائی, بہت ساری خبریں سامنے آئی. جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں ہمارے چینل کے مادھیم سے کیا کہنا چاہیں گے اپنے ویورز کو, کیا میسج دینا چاہیں گے؟ کیونکہ آپ کے خلاف بہت سارے ایسی خبریں چلی کہ آپ بلیک میل کرتے ہیں, آپ لوگوں کے پیسے کھاتے ہیں, اور آپ انلیگل فنڈنگ ریز کرنے کے بعد اپنے گھر بھرتے ہیں. ہمارا کام جواب دے گا, ہمارا کام جواب دے گا. مسعود صاحب میں آپ کو بار بار یہ کہتا ہوں کہ ان کو ہمارا کام جواب دے گا, ہمارے سوالات ان کو جواب دیں گے, ہمارا جرنلزم ان کو جواب دے گا. ہم نے جو آواز اٹھائی ہے اس آواز پہ بنا رکے, بنا تھکے, بنا جھکے کام کرنا. میں نے آپ کو اس دن بھی کہا تھا کہ جو انسان اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے جیتا ہو, جو انسان اپنا سب کچھ چھوڑ کے بنا پرواہ کیے ہوئے دوسروں کی جنگ لڑ رہا ہو, اس انسان کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اس انسان کا کام ہمیشہ جواب دیتا ہے. لیکن دیکھیں, میں پھر آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے کسی سے گلہ نہیں ہے, مجھے کسی سے شکوہ نہیں ہے, کیونکہ مجھے بہت سارے لوگوں نے یہ کہا کہ کشمیر کراؤن کو گرانے کے لیے باقی میڈیا والوں نے سازشیں کی. میں نے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. شاید یہ اللہ نے یہ کچھ دن ہمارے نصیب میں رکھے تھے ایک امتحان اور آزمائش کے بطور, اور مجھے ان دنوں نے ایک زندگی کا وہ سبق سکھایا کہ اس میں پہچان بھی ہوگی انسان کو کہ کون اپنا ہے اور کون پرایا ہے. اس میں یہ پہچان بھی ہوگی انسان کو کہ انسان جس لڑائی کو لڑ رہا ہے اس لڑائی میں آپ کے کانٹے بہت آئیں گے. یہ پہلی بار نہیں ہے کہ شاہد عمران کو جیل جانا پڑا. شاید اس سے آگے بھی اگر آپ کل کو کسی ایسی طاقت کے خلاف بولیں گے, ایک مظلوم کے حق میں بولیں گے, تو یقیناً آپ کو کل بھی ایسے ہی کسی انسان کو تیار کر کے آپ کے خلاف کمپلینٹ کی جائے گی, کیونکہ ایف آئی آر معمولی بات ہے. مسعود صاحب اگر میں کل کو چاہوں کہ میں مسعود صاحب کے خلاف ایک سادے پیپر پہ لکھ کے کمپلینٹ کروں کہ مسعود صاحب نے مجھے دھمکی دی, تو آپ کو پولیس حراست میں لے کے ایف آئی آر کر دے گی اور آپ کو جیل جانا پڑے گا. تو ایف آئی آر از سم تھنگ. پھر کورٹ کا کام ہوتا ہے پروو کرنا, کورٹ کا کام ہوتا ہے پروو کر. میں نے آپ کو کہا کہ جس طرح سے جوڈیشری نے خاص کر ہمارے کیس میں, اور ہمارے ساتھ کوئی رعایت نہیں کی گئی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خاص کر ہائی پروفائل کیسز میں ایون جوڈیشری جتنا انویسٹیگیٹ کر رہی ہے اتنا کسی کیس میں نہیں کرے, کیونکہ جوڈیشری اکاؤنٹیبل ہوتی ہے پبلک کے سامنے, جوڈیشری اکاؤنٹیبل ہوتی ہے, باضابطہ طور پر لوگوں کے جو سوالات ہوتے ہیں ان کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے. ہمارے کیس میں جس طرح سے انویسٹیگیٹ کیا گیا, پروفیشنل پولیس نے بھی پروفیشنلی اپنا فرض جو ہے وہ نبھایا ہے. لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ اس کے پیچھے جو دشمن ہوتے ہیں, اس کے پیچھے جو آپ کے خلاف سازشیں کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, ان کو اللہ ہدایت دے. ان کے خلاف ہمیں کوئی شکوہ نہیں ہے, کوئی شکایت نہیں ہے. ہم یہی چاہیں گے کہ اللہ ان کو یہ ہدایت دے کہ وہ کسی کے کام آئے, بجائے اس کے کہ وہ کسی انسان کو جرم بے گناہی کے حوالے سے پولیس تھانوں میں شکایت کریں, یا کسی کو اکسائیں, یا کسی کو پرک کریں کہ آپ فلانی ادارے کے مالک کے خلاف, وہ ان کی ٹی آر پی اچھی ہے, ان کے ایڈورٹیزمنٹس اچھے ہیں, تو ان کو آپ گرانے کے لیے یہ کریں, یہ سب کچھ کریں. جی مسعود صاحب.
शाहिद भाई आखिरी एक सवाल है, शाहिद इमरान हमें कब दिखेंगे कश्मीर ग्राउंड पे उसी जज्बात से उसी अंदाज से काम करते हुए? कश्मीर ग्राउंड पे फिर से आखिरी एक सवाल है, शाहिद इमरान हमें कब दिखेंगे कश्मीर ग्राउंड पे उसी जज्बात से उसी अंदाज से काम करते हुए होंगे दोबारा? आखिरी मैं तो आज आ गया आपकी चैनल पे मसूद साहब। कश्मीर ग्राउंड में कब दिखेंगे? इंशाल्लाह कश्मीर क्राउन मेरा जुनून है। कश्मीर क्राउन मेरा नहीं बल्कि जम्मू कश्मीर के हर उस नौजवान की आवाज है। मैंने बार बार कहा है ये। फर्स्ट ऑफ ऑल मसूद साहब, आई एम रियली थैंकफुल टू द यूथ। आई रियली बिलीव इन माय यूथ। जिस तरह से हमारे नौजवान, जो नस्ल हमारी है, खासकर मेरी जनरेशन जो है, उन्होंने जिस तरह से मुझे सपोर्ट किया है, उन्होंने जिस तरह से मुझे कॉल्स किए हैं, जिस तरह से मेरे पास आ गए हैं, मुझे हिम्मत दी है, हौसला दी है, मैं कभी वो भुला नहीं सकता हूं। आई कैन नेवर। और इंशाल्लाह अजीज मैं थोड़े से गेस्ट और बाकी जो कॉल्स एंड ऑल अटेंड करता हूं। इन दिनों थोड़ा सा बिजी रहा। आई अटेंडेड माय ऑफिस और इंशाल्लाह अजीज आने वाले दिनों में आप जरूर देखेंगे एक नए जज्बे के साथ, एक उस हौसले के साथ, एक उस बेबाक और बेखौफ आवाज के साथ जिसको अल्लाह के सिवा किसी का खौफ नहीं है, जिसको अल्लाह के सिवा कोई झुकाने वाला और कोई रोकने वाला नहीं होगा। मसूद साहब चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मिसाल बहुत सच साबित की। कहते हैं कि हर बुरे वक्त के बाद एक अच्छा वक्त आता है। शायद कश्मीर ग्राउंड को वो बुरा वक्त था और वो गुजर गया, अच्छा वक्त आया, आप अब बाहर आ गए। और हम चाहते हैं कि कश्मीर ग्राउंड जिस तरह पहले काम करता था उसी तरह काम करे, उसी जुनून से, उसी जोश से काम करे। और जिन लोगों ने आप पे इल्जामात लगाए थे उनको आप मुंह तोड़ जवाब दें और उन इल्जामात आप पे सारे गलत साबित हों। और हम दुआ करते हैं कश्मीर ग्राउंड फिर से कश्मीर में वैसे ही चले और वैसी रफ्तार पकड़े जैसी रफ्तार। थैंक यू सो मच।